बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों नए लेसन को स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के बबरकत नाम से। आज के लेसन में हम सीखेंगे कुछ वोकैबुलरी वर्ड्स तस्वीर के साथ, ताकि आपको समझने में और सीखने में कोई दिक्कत पेश ना आए। क्यावे चाबी, क्यावे चाबी दरवाज़ा खोलने के लिए, लॉक खोलने के लिए जो इस्तेमाल की जाती है उसे हम कहेंगे क्यावे। आलबेरो दरख्त, आलबेरो दरख्त, किसी किस्म का भी दरख्त हो उसे हम आलबेरो ही कहेंगे। अंगूरिया तरबूज, अंगूरिया तरबूज जो अक्सर गर्मियों में अवेलेबल होता है, मिलता है। कंचेलो गेट, कंचेलो गेट जो पूरे घर का एक मेन गेट होता है उसे हम कंचेलो कहेंगे, कंचेलो गेट। असेंसोरे लिफ्ट, असेंसोरे लिफ्ट। दोत्तोरे डॉक्टर, दोत्तोरे डॉक्टर, किसी किस्म का भी जो डॉक्टर है, चाहे वो आँखों का डॉक्टर है या दिल का डॉक्टर है, सब के लिए हम दोत्तोरे का लफ्ज़ ही इस्तेमाल करेंगे, दोत्तोरे डॉक्टर। नेक्स्ट है तपेतो कालीन, तपेतो कालीन जो फर्श पे बिछाई जाती है। कमीचा कमीज़, कमीचा कमीज़ शर्ट, जिसे इंग्लिश में शर्ट कहते हैं। ये मर्दों की भी कमीज़ हो सकती है और ख़वातीन की भी कमीज़ हो सकती है, दोनों के लिए लफ्ज़ एक ही यूज़ होता है, कमीचा। तास का जेब, तास का जेब, पैंट का जेब होता है, कोट या जैकेट वगैरह का जो जेब होती है उसे हम तास का ही कहते हैं। स्तांजा कमरा, स्तांजा कमरा। तावलो मेज़, तावलो मेज़ जिसके ऊपर मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें रखी जाती हैं, खाने और पीने की, या कभी कभार किताबें भी रखी जाती हैं पढ़ाई स्टडी के लिए। तावलो मेज़। स्कारपे जूते, स्कारपे जूते जिसे इंग्लिश में शूज़ कहते हैं, जो लेडीज़ और जेंट्स दोनों के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, उन्हें स्कारपे ही कहा जाता है। स्कारपे पर वोमिनी मर्दों के जूते, या स्कारपे पर ले दोने ख़वातीन के जूते, स्कारपे पर बम्बीनी बच्चों के जूते। उसके बाद नेक्स्ट है आबितो सूट, आबितो सूट जो ज़्यादातर 2 पीस या 3 पीस सूट होता है उसे हम कहते हैं आबितो। कतौने काटन, कतौने काटन जिससे मुख्तलिफ़ किस्म के कपड़े बनाते हैं, तैयार किए जाते हैं, ये कॉटन का कपड़ा है। ये रोज़मर्रा हम बातचीत में इस्तेमाल करते हैं, कतौने काटन। क्रावाता टाई, क्रावाता टाई। चिंतूरा बेल्ट, चिंतूरा बेल्ट जो किसी चीज़ को बांधने के लिए इस्तेमाल की जाती है, ज़्यादातर पेंट वगैरह में इस्तेमाल की जाती है, या फिर आप जब जहाज़ में सफ़र कर रहे होते हैं तब भी जो बेल्ट बंध जाती है उसे चिंतूराई कहते हैं, या गाड़ी में बेल्ट होती है उसे भी चिंतूराई कहा जाता है। चेरनिएरा ज़िप, चेरनिएरा ज़िप। तेसूतो रेशम, तेसूतो रेशम। चेरनिएरा ज़िप, तेसूतो रेशम। ये रेशमी लिबास है, questi vestiti di tessuto, questi vestiti di tessuto, ये रेशम का लिबास है, ये रेशमी लिबास है। रिस्टोरांते रेस्टोरेंट, रिस्टोरांते रेस्टोरेंट जहाँ बैठ के चाय वगैरह पी जाती है, काफ़े या खाना खाया जाता है, उसे हम कहते हैं रिस्टोरांते। कमारिएरे वेटर, कमारिएरे वेटर रेस्टोरेंट पे काम करने वाले लड़के या लड़की को हम कहते हैं कमारिएरे वेटर। लड़की के लिए कमारिएरा यूज़ करते हैं और लड़के के लिए कमारिएरे। अयुतांते मददगार, अयुतांते मददगार किचन में काम करने के लिए या हाल में काम करने के लिए जो आपको मदद देता है उसे हम कहते हैं अयुतांते मददगार। अयूतो कुओं को जो होता है वो
کوکنگ کے کام میں مددگار ہوتا ہے، جسے ہم انگلش میں ہیلپر کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے لازانیے۔ لازانیے جو خاص قسم کی ایک ڈش ہوتی ہے، اٹالین ڈش، اسے ہم کہتے ہیں لازانیے۔ چوکولاتو چاکلیٹ۔ چوکولاتو چاکلیٹ یہ مختلف قسم کے ذائقے کی اور مختلف نوعیت کی ہوتی ہے، جسے ہم چاکلیٹ چوکولاتو کہتے ہیں۔ تورتا کیک۔ تورتا کیک، اس کی بھی کئی قسمیں ہوتی ہیں، میٹھا، فروٹ والا، سب کو تورتا ہی کہا جاتا ہے۔ سولے دھوپ۔ سولے دھوپ، سولے سورج کو بھی کہتے ہیں، یہ دونوں کے لیے ایک ہی لفظ استعمال ہوتا ہے، سولے۔ امبریلو چھتری۔ امبریلو چھتری، دھوپ سے بچاؤ کے لیے یا بارش سے بچاؤ کے لیے امبریلو چھتری کا استعمال کیا جاتا ہے۔ پیوجا بارش۔ پیوجا بارش، پیو ویرے ہوتا ہے بارش، برسنا، بارش کا ہونا، پیوجا بارش۔ سولداتو فوجی۔ سولداتو فوجی، فوج میں کام کرنے والا جو ہوتا ہے اسے ہم کہتے ہیں سولداتو فوجی۔ فوج کا کارندہ، کوادرنو کتاب۔ کوادرنو کتاب، کوادرنی کتابیں جمع کے لیے کوادرنی۔ کالچو فٹ بال۔ کالچو فٹ بال، کالچو کا ایک اور معنی بھی ہوتا ہے، اگر کسی کو پتہ ہے تو وہ کمنٹس میں لکھ سکتا ہے فٹ بال کے علاوہ اس کا کیا معنی ہے۔ سپیلنگ بھی سیم ہے اور لفظ بھی یہی ہے، لیکن معنی مختلف ہیں۔ پھر ہے فیوری، پھول۔ فیوری پھول، چاہے وہ گلاب کا پھول ہو، چاہے وہ چنبیلی کا پھول ہو یا کسی اور قسم کا پھول ہو، سب کو ہم فیوری کہیں گے، پھول۔ سٹیلا ستارہ۔ سٹیلا ستارہ، سٹیلے جمع کے لیے ہوتا ہے ستارے، سٹیلا ستارہ، سٹیلے ستارے۔ ایک اور لفظ ہوتا ہے سٹیلینا، چھوٹا ستارہ، سٹیلینا چھوٹا ستارہ۔ نیکسٹ ہے چیلو، آسمان۔ چیلو آسمان، il cielo è sereno، آسمان صاف ہے۔ cielo è sereno، آسمان صاف ہے، یعنی اس پر بادل نہیں ہیں۔ مارے سمندر۔ مارے سمندر، وادو المارے، میں سمندر کی طرف جا رہا ہوں۔ وادو المارے، میں سمندر کی طرف جا رہا ہوں، یعنی میری چھٹیاں ہیں لہٰذا میں سمندر کی طرف جا رہا ہوں۔ اولے فیریے، میری چھٹیاں ہیں۔ وادو المارے، سمندر کی طرف جا رہا ہوں۔ پیشے مچھلی۔ پیشے مچھلی، ستاسیرا چے پیشے پر منچارے، شام کو کھانے کے لیے مچھلی ہے۔ ستاسیرا چے پیشے پر منچارے، شام کو کھانے کے لیے مچھلی ہے، یعنی شام کی مینو میں کھانے کے لیے مچھلی ہے۔ تورتاروگا کچھوا۔ تورتاروگا کچھوا، جس کی سپیڈ بہت سلو ہوتی ہے اور اس سپیڈ کے حوالے سے اسے جانا پہچانا جاتا ہے، سلو سپیڈ والا تورتاروگا کچھوا۔ جیلاتو آئس کریم۔ جیلاتو آئس کریم، جو گرمیوں کا ایک خاص تحفہ ہوتا ہے، جو گرمیوں میں بہت ہی استعمال کیا جاتا ہے، اسے کہتے ہیں جیلاتو آئس کریم، اور اس کے بے شمار ذائقے بھی ہوتے ہیں۔ بیبیتا مشروب۔ بیبیتا مشروب، کسی قسم کی پینے والی چیز کو ہم بیبیتا میں ہی شامل کریں گے، چاہے وہ جوس ہے، الکول والی چیز ہے یا کوئی عام سمپل قسم کا پانی ہے، اسے ہم بیبیتا ہی کہیں گے، مشروب، پینے والی چیز۔ پھر نیکسٹ ہے سوکو، جوس۔ سوکو جوس، آم کا جوس، کیلے کا جوس، سب کے لیے ہم سوکو کا استعمال کریں گے، سوکو جوس۔ بوتیلیا بوتل۔ بوتیلیا بوتل، چاہے وہ پلاسٹک کی بوتل ہے یا شیشے کی بوتل ہے، سب کے لیے بوتیلیا یوز ہوگا۔ لاتینا ڈبہ۔ لاتینا ڈبہ، کسی قسم کے بھی ڈبے کو، چاہے پیپسی کا ہو، فینٹے کا ہو یا ریڈ بل ہو، سب کے لیے
लातीना का लफ्ज़ ही इस्तेमाल करेंगे। कनूचा नलकी, कनूचा नलकी, जिसके साथ पानी, जूस और मुख्तलिफ़ किस्म के मशरूब पिए जाते हैं। कनूचा। स्पेकियो शीशा, स्पेकियो शीशा, जो देखने के लिए कंघी वगैरह मेकअप के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उसे हम कहते हैं स्पेकियो शीशा। उर्दू में शीशा के मानी एक और भी होते हैं, जो गाड़ी का शीशा होता है उसे भी हम शीशा ही कहते हैं, लेकिन इटालियन में उसके लिए एक अलहदा लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है, वेत्रो, वो होता है गाड़ी वगैरह का शीशा। ये स्पेकियो, ये देखने का, कंघी वगैरह करने का शीशा। पोर्ता दरवाज़ा, पोर्ता दरवाज़ा। फिनेस्त्रा खिड़की, फिनेस्त्रा खिड़की। तेंदा पर्दा, तेंदा पर्दा, खिड़की के आगे, दरवाजे के आगे लगाने के लिए जो इस्तेमाल होता है उसे कहते हैं हम पर्दा, तेंदा। वासो गुलदान, वासो गुलदान, जो घर में डेकोरेशन वगैरह के लिए इस्तेमाल किया जाता है, टेबल के ऊपर रखा जाता है। वासो, इसमें फूल वगैरह सजाए जाते हैं। वेंटिलातोरे पंखा, वेंटिलातोरे पंखा, हर किस्म का छत वाला पंखा या टेबल फैन, सब के लिए हम वेंटिलातोरे का लफ्ज़ ही इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों ये था आज का लेसन, जिसमें हमने मुख्तलिफ़ किस्म के वोकैबुलरी वर्ड्स तस्वीर के साथ सीखने और समझने की प्रैक्टिस की। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, और नए दोस्त सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। मिलते हैं नए लेसन के साथ, तब तक के लिए आपसे इजाज़त। वीडियो के बारे में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़। यारी विदेशी।